अस्सलाम वालेकुम। ये वीडियो मैं बना रहा हूँ, थोड़ी लंबी होगी लेकिन देखना बहुत ज़रूरी है। और हालात कुछ ऐसे हो चुके हैं और इतना प्रोपेगेंडा हम लोग फेस कर रहे हैं पिछले बहुत सारे सालों से कि वीडियो अभी इस वक्त इन हालात के अंदर बनाना बहुत ज़रूरी हो गई है। आप लोग एज़ अ कॉम, एज़ अ नेशन इस बात से घबरा रहे हैं कि एक दफ़ा हमारे ऊपर अटैक हो गया, हमारे सिटीज़ के ऊपर कोई मिसाइल्स आके लग गए और उसके बाद आप लोग इस बात से डर रहे हैं कि ओहो कुछ ड्रोन्स आके मुख्तलिफ शहरों के ऊपर लग गए हैं। तो मैं आप लोग को ये बात बता रहा हूँ कि अपनी आर्मी को, अपने मिलिट्री वाले लोगों को इस बात पे पुश इंस्टिगेट ना करें, बिकॉज उसकी वजह ये है कि जब पहला अटैक इंडिया की तरफ से आया तो हमारा जो PAF की तरफ से रिस्पॉन्स गया है दैट वाज इनक्रेडिबल। और जो वो हम पे कर्ज चढ़ाना चाह रहे थे उसका कर्ज उनके ऊपर चढ़ गया। एक जंग के दौरान सबसे बड़ी चीज़ होती है आपकी वेपनरी और आपकी इकोनॉमिक्स। आप एक मुल्क को एक रात के अंदर $1 बिलियन प्लस का नुकसान दे दें और उनका वो इक्विपमेंट जो उन्होंने रिसेंटली इसलिए ख़रीदा था कि उनको एयर सुपीरियॉरिटी मिलेगी, वो आप उन लोगों का ब्रूटली गिरा दें। तो जस्ट इमेजिन जिस किस्म का मेंटल नुकसान आप उनको, जिस किस्म की पोजीशन में आप उनको धकेल देते हैं। सो दे ट्राइड टू पुश अस इन ए पोजीशन, लेकिन मसला ये हुआ कि बदले में वो इस तरह की पोजीशन में चले गए कि अब वो राउंड 2 मांग रहे हैं। आपने नोट किया होगा, जो लोगों को रेफरेंस समझ आएगा, कि खबीब की जब फाइट हुई थी कॉनर मैकग्रेगर के साथ तो वो बहुत हाइप्ड अप था, बहुत हाइप थी उसकी। एंड देन खबीब ने उसको जितनी बुरी तरीके से हराया था तो सारी ज़िंदगी वो राउंड 2 मांगता रहा है। इसीलिए जब इंडिया के साथ रात में PAF ने जो किया उसके बाद अब इंडिया राउंड 2 में हमें बेट डाल रहा है, जिसको कहते हैं दाना डालना। ये जो ड्रोन्स कुछ शहरों के अंदर आके लगे हैं ये हवा में ही जैम कर दिए गए थे। इनके अंदर लगा होता है पेलोड, यानी इनके अंदर फ्यूल इस तरीके से लगा होता है कि वो जब नीचे आके गिरता है तो उससे धमाका होता है। इनको कमिकाजी ड्रोन्स भी कहते हैं। ये इजराइल के बनाए हुए हैं। ये ऐसे ड्रोन्स हैं जो समझे सुसाइड बॉम्बर्स हैं। इन्होंने आके कुछ मारना नहीं होता, ये आके गिरते हैं और जब ये गिरते हैं तो ये फटते हैं। ये बहुत ही सस्ते होते हैं और इनका जो नुकसान होता है वो बहुत ही मिनिमम होता है। हम इस वक्त वॉर के सिनेरियो में हैं। वॉर के सिनेरियो के अंदर नुकसान भी होगा, इकोनॉमिकल नुकसान भी होगा, इंफ्रास्ट्रक्चर का नुकसान भी होगा और लॉस ऑफ लाइफ भी होगा। बहुत सारे लोग, अगर ये जंग फुल फ्लेज छिड़ती है तो वी शुड बी रेडी और खुले दिल के साथ, मुस्कुराते चेहरों के साथ इस बात से हमें रेडी होना होगा कि हम लोग की फैमिली के लोग इसमें इंतकाल करेंगे। इसमें कोई दूसरी बात ही नहीं है। जब एक जंग होती है तो लॉस ऑफ लाइफ होती है, लेकिन हम मुसलमान हैं, हमें अल्लाह ताला के ऊपर यकीन है, हमें आखिरत के ऊपर यकीन है। ये हमारा सबसे खूबसूरत बिलीफ सिस्टम है। हम बहुत गुनाहगार होंगे, हम बहुत बुरे होंगे, लेकिन अल्लाह ताला हमें मौका दे रहे हैं। सदियों में किसी को मौका मिलता है इस तरह की किसी चीज़ में खड़ा होने का, अपनी जानों को प्योरीफाई करने का कम्प्लीटली। प्लीज़ लोगों के प्रोपेगेंडा में मत आएँ कि ये कोई ट्राइबलिज़म है। लोग जो ट्राइबलिज़म करते हैं, जो वतन की तरफ जाते हैं तो वो मज़हब का हिस्सा नहीं होते हैं। वो चीज़ नहीं है। वो तब होता है जब आपकी उम्मत इंटैक्ट हो, जब आपकी खिलाफत इंटैक्ट हो। उस खिलाफत और उम्मत के होते हुए आप लोग एक ट्राइब की साइड ले लेते हैं, जिस तरीके से उमैयद लोगों ने ली थी। उमैयद लोगों ने हाशमी कबीले के साथ जो ज़्यादतियाँ और जुल्म किए थे उसको बोलते हैं ट्राइबलिज़म। यहाँ पे कोई उम्मत नहीं है। अभी उम्मत का लास्ट और सबसे बड़ा स्ट्रॉन्ग होल्ड पाकिस्तान है। कोई बंदा ये माने या ना माने, बट वी आर दी ओनली न्यूक्लियर पावर जो मुस्लिम वर्ल्ड के अंदर एग्जिस्ट करती है और हमारी स्ट्रेटेजिक पोजीशन पूरी दुनिया को पता है मुस्लिम वर्ल्ड के अंदर कितनी इंपॉर्टेंस रखती है। सो इस वक्त पाकिस्तान के लिए अपनी जान देना, पाकिस्तान के लिए अपना माल देना, पाकिस्तान के लिए अपना वक्त देना हाल का सबसे बड़ा जिहाद है। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें मौका दे, हमें कबूल करे कि इस तरह की अगर हमें मौत मिलनी ही है आज, जो कि इन एनी केस हमें मिलनी है, आप में से किसी को गारंटी नहीं है कि आप लोग किस वक्त तक जिंदा रहेंगे। हो सकता है मैं इसी वक्त यहीं पे मर जाऊं, लेकिन अगर अल्लाह ताला हमें मौका दे, हम अल्लाह ताला से दुआ करें कि अल्लाह अगर आपने हमें लेके जाना तो ऐसे हाल में ले जा कि हमें भी मौका मिले जाते हुए आपकी तरफ मुस्कुराते हुए देख सकें, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ मुस्कुराते हुए देख सकें। क्योंकि मुझे पता है मेरे अमाल इस हाल के नहीं है कि मैं किसी तरीके से भी और किसी अंदाज में भी मरा तो मैं इस हाल में जाऊंगा कि मैं वहाँ पर मुस्कुरा सकूँ। तो हमें ये मौका मिल रहा है। बी ब्रेव, बी सॉलिड, बी आई डोंट नो द राइट वर्ड फॉर इट, लेकिन हिम्मत दिखाएं, जुर्रत दिखाएं, मुस्कुराएं एंड हैव फेथ इन योर मिलिट्री। प्लीज़ जो पॉलिटिकल प्रोपेगेंडा, स्पेशली ये मंजूर पश्तीन जैसे लोग, मारंग बलोच जैसे लोग, यू पीपल हैव नो आइडिया कि किस लेवल पे जाके फंडेड है। मारंग बलोच ने टाइम्स से अवार्ड लिया उस वक्त जब टाइम्स सबसे बड़ा फंडर बना हुआ था। फ़लस्तीन गज़ा के लोगों को मार रहा था, गज़ा के लोगों को कत्ल कर रहा था, अनाउंस कर रहा था ट्विटर पे। उस वक्त जाके वो अभी अवार्ड लेके आए और हम लोग को एहसास ही नहीं हो रहा, हम लोग रियलाइज़ ही नहीं कर रहे। प्लीज़ इस मुल्क के अंदर भी बहुत सारी ज़्यादतियाँ हुई हैं, बहुत सारे प्रॉब्लम्स हैं, लेकिन आपको ये बात रियलाइज़ करनी होगी कि हम लोग ऐसा मुल्क हैं जिसके डे 1 से एनिमीज़ जिसके पीछे पड़े हुए हैं। डे 1 से हमें बॉर्डर्स की हर तरफ से, हर कोने से
لوگوں کو فنڈ کیا جاتا ہے, لوگوں کو پیسے دیے جاتے ہیں اور وہ ہمارے اوپر ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز کرتے ہیں کہ ہم کسی بھی طریقے سے اسٹیبلائز نہ ہو سکیں. وی آر اے سیکورٹی اسٹیٹ. ہم لوگ 75 سال سے الحمدللہ کھڑے ہیں, ہم 75 سال سے گرو کر رہے ہیں. کیوں لوگوں کو یہ فیل کرایا جاتا ہے کہ ہمارے حالات خراب ہو رہے ہیں؟ سر آپ اپنے حالات دیکھیں. آپ کو میں ایک چھوٹی سی مثال دوں گا. آج سے 15 سال پہلے جو بندہ میکڈونلڈز جاتا تھا وہ بندہ بہت بڑی بلا ہوتا تھا. آج 15 سال بعد سر آپ لوگ واگیو سٹیکس کھا رہے ہیں پاکستان کے اندر. آپ کا انفراسٹرکچر, آپ اپنا جی بی کے اندر انفراسٹرکچر دیکھیں, آپ کراچی سے اسلام آباد تک کی موٹر ویز دیکھیں, آپ دیکھیں چترال سائڈ کے اوپر جو ہم لوگ ایکسپریس وے بنا رہے ہیں, آپ دیکھیں جو بلوچستان میں مکران کوسٹل ہائی ویز بنی ہیں. وی ہیو ڈن اے لاٹ, وی آر ڈوئنگ اے لاٹ الحمدللہ. کل سے آج ہمارے بہت سارے بچے ماشاءاللہ سے ڈالرز میں ارن کر رہے ہیں. جو بچہ 16-17 سال میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا کوئی جاب کا, وہ آج ماشاءاللہ اس ایج کے اندر بزنسز, ٹریڈنگ, فوریکس, کرپٹو, ڈیجیٹل کرنسیز, کیا کچھ نہیں کر رہے ہیں, اسی ملک کے اندر رہتے ہوئے کر رہے ہیں. پلیز ٹیک یور سیلف آؤٹ آف دس پروپیگنڈا. پلیز اسٹینڈ بیہائنڈ یور ملٹری, اسٹینڈ بیہائنڈ یور آرمی, اسٹینڈ بیہائنڈ یور کنٹری ایز ون نیشن, ون فورس یونائٹیڈ. یہ بہت زیادہ ضروری ہے. اور کھلے دل کے ساتھ چھوڑ دیں جو ہمارے پولیٹیکل مسائل ہیں, یہ پرابلمس ہیں, وہ مسئلے بھی ہم نے حل کرنے ہیں, اسی ملک میں رہتے ہوئے ہم نے حل کرنے ہیں. لیکن دیر آر تھنگس دیٹ دی ملٹری نوز, دیر آر تھنگس دیٹ آور انٹیلیجنس نوز دیٹ وی ڈونٹ نو. یہ بڑی آبویس بات ہے, ہمیں نہیں پتہ ہوتا. کل میں نے ایک پوسٹ لگائی کہ عبد القدیر خان نیریٹو کیا ہے. ڈاکٹر عبد القدیر خان ہمارے سر کا تاج ہیں, وہ ہم ان کو اپنی زندگی او کرتے ہیں, ہم قیامت میں بھی جا کے اپنی زندگی ان کو او کرتے ہیں. لیکن ہی واز ناٹ اے سنگل پرسن, وہ کسی واش روم میں بیٹھ کے اکیلے بیٹھ کے چیز نہیں بنا رہے تھے. اسی ملٹری نے, اسی انٹیلیجنس نے پوری دنیا سے ٹکر لے کے اتنے سارے اس ملک کے اسپیشل ایجنٹس گزرے ہوں گے جن کو کبھی ان کی فیملی بھی نہیں پہچانتی ہوگی, جو یہی سیکرٹ لے کے اپنی قبروں میں پہنچ گئے کہ ہم نے اپنے ملک کے لیے اپنی جان دی, اپنا وقت دیا, اپنا سب کچھ سیکریفائس کیا. تو پلیز اس بات کو سوچا کریں کہ اس کے پیچھے ایک بہت بڑا نیٹ ورک ہوتا ہے, بڑی محنت کی جاتی ہے, اور وہ بھی ایسا ملک جس کی جان کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں. ہم نے کبھی ایگریشن کی ہے؟ آپ لوگ اس بات کو امیجن کریں, ہم نے کووڈ میں اپنے دشمن ملک کو آکسیجن ٹینکس پہنچائے تھے. ہم اس قدر محبت کرنے والا, ہمارا دین اس قدر محبت کرنے والا ہے, لیکن ہمارے دین کے خلاف کیوں پروپیگنڈا کیے جاتے ہیں؟ 25 سال اس دین کے خلاف پروپیگنڈا کیا گیا. آپ کو دکھایا گیا داڑھیوں والے, پگڑیوں والے اس طریقے سے ظلم کرتے ہیں, اس طریقے سے ٹیررزم کرتے ہیں. لیکن آپ کی آنکھوں کے سامنے ہے کہ غزہ میں, فلسطین میں کن لوگوں نے ٹیررزم کی, کون ممالک ہیں جو ٹیررزم کر رہے ہیں. پچھلے 200 سالوں میں آپ مجھے بتائیں کہ ایز اے مسلم ہم نے کیا ہی کیا ہے, ہم نے کس کے ساتھ ظلم کیا ہے. پچھلے 100 سالوں میں آپ بتائیں گے تو آپ کو یہ صرف نظر آئے گا کہ پچھلے 100 سالوں میں جو ریکارڈڈ ہسٹری آپ کی آنکھوں کے سامنے ہے ویڈیو کے ساتھ, تو یہی ویسٹرن ممالک ہے جنہیں ورلڈ وار 1 کی, ورلڈ وار 2 کی, کولڈ وار کی, ادھر وار, ویٹنام میں وار, ادھر سے اٹیک ہو رہے ہیں, رشیا کے ساتھ علیحدہ معاملے چل رہے ہیں, پورا سوویٹ یونین توڑ دیا, پتہ نہیں کتنے لوگوں کی جانیں لی. چیچنیا کے ساتھ کیا ہوا, بوسنیا کے ساتھ کیا ہوا, فلسطین کے ساتھ کیا ہوا, کشمیر کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. سو پلیز ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ دیٹ ہم لوگ الحمدللہ وی آر آن دی رائٹ سائڈ. ہم ہمیشہ جو کام کرتے ہیں وہ ایگریشن کے لیے نہیں کرتے ہیں, ہم جو کام کر رہے ہیں جسٹس کے لیے کر رہے ہیں. آپ لوگ کو جو 1971 کی وار کی کہانیاں پڑھائی جاتی ہیں, یہ ہو گیا تھا, ہار گئے تھے. سر ہار جیت کا تو کانسیپٹ ہی نہیں تھا وہاں پہ. کین یو ریئلی امیجن کہ ہمارا ملک کا ایک حصہ ایک طرف ہو, درمیان میں پورا انڈیا ہو, اور ایک اور ملک کا حصہ اس طرف ہو. ڈو یو ریئلی تھنک کہ وہ ڈیفینڈیبل تھا؟ کیا آپ یہ سوچ سکتے ہیں کہ اس کا ڈیفینس پاسبل تھا؟ الحمدللہ دس واز فار دی بیٹر. یہ ڈیسٹنی صحیح تھی کہ وہ ملک ایک سیپریٹ ملک بنا. آج الحمدللہ ایک سیپریٹ اسٹیٹ کے طور پہ ہمارا ایک بھائی ملک اس طرف بھی کھڑا ہوا ہے, ہمارا ایک بھائی مسلم ملک اس طرف کھڑا ہوا ہے. اٹ واز ناٹ ڈیفینڈیبل, اٹ واز ناٹ پاسبل. آپ لوگ کوئی دنیا کے اندر آپ امیجن کریں کہ ایک آپ انڈیا کے اس کارنر پہ ہوں اور اس کارنر پہ آپ سے ایکسپیکٹ کیا جائے کہ آپ اس وار کو جیتتے, جہاں سے آپ کو ایک فوج کو کشتیوں سے سمندروں کراس کرا کے وہاں پہ لے کے جانا پڑ رہا ہے, جس کو وہ اینی ٹائم روک سکتے ہیں. سو whatever we have achieved, whatever we have done, we are still standing. بہت خوبصورت طریقے سے ہم لوگ چل رہے ہیں. پلیز پروپیگنڈا کو بلاک کریں, پلیز اپنے نیریٹو کو دنیا میں رن کریں آنیسٹ ہو کے. کوئی جھوٹ بولنے کی ضرورت نہیں ہے, ہمیں کوئی جھوٹ بولنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. جو دنیا سے لوگ یہاں آ رہے ہیں, جو ٹریولرز یہاں آ رہے ہیں, جو یوٹیوبرز یہاں آ رہے ہیں, ان کے پاس اچھے الفاظوں کے علاوہ کچھ ہے ہی نہیں. ہم لوگ چاہے انڈینز بھی یہاں پہ آئیں نا, ہم لوگ ان کے ساتھ بھی اچھا برتاؤ کریں گے اور اینڈ تک کریں گے. لیکن یہ وقت ہے جنگ کا. اس وقت پلیز ملٹری کے لوگوں کو, اپنی فیملی والے لوگوں کو, جو خواتین ہیں اپنے خاوندوں کو پوش نہ کریں, ان کو کرنے دیں, ان کو سنبھالنے دیں. ہمیں پتہ ہے کہ صحیح رسپانس کب دینا ہے. انہوں نے دانہ پھینکا ہے ڈرونز کی فارم میں, وہ چاہتے ہیں کہ ہم لپ کے دانے کی طرف, ہم نے نہیں لپکنا. ٹھیک ہے, ہمارا ایک پلان ہے, ہم اس پلان کے تحت چلیں گے. اور میں آپ کو بہت بڑی مثال دینے لگا ہوں. اللہ رب العزت سے زیادہ تو حکمت کوئی نہیں رکھتا نا. اللہ رب العزت بھی انسان کو ہر خواہش اس وقت نہیں دے دیتا. ٹھیک ہے, سو جب کوئی ذات آپ سے بہتر سمجھتی ہے تو آپ اس پہ ٹرسٹ کریں. ٹھیک ہے, اینڈ لیٹ دیم چوز دیئر ٹائم,
and their response. And inshallah I'm really sure کہ ہمارا response بہت زبردست ہوگا, and we'll be proud of it. We will never be proud of killing innocent people, but we will be proud of defending our homeland. Assalamu alaikum. Thank you so much.